देखने से क्या होता है? जानदार को देखने से क्या होता है और बेजान को देखने से क्या होता है? कुछ भी नहीं होता। कोई चीज हमदर्द हो, उसके देखने से क्या होता है? और कोई चीज ऐसी हो जो खूनखार हो, चीरने फाड़ने फाड़ने वाली चीज, तो उस चीरने फाड़ने वाली चीज का असर क्या होगा? खुद सोचे। वो सामने आ जाए, हत्ता कि पिंजरे में हो चीरने फाड़ने वाली चीज, तो एक असर होता है, एक हैबत होती है। और अगर वो खुली हो, देखी चीज असर रखती है, देखी चीज असर रखती है, और देखी चीज का तासुर दिल में आता है, दिल में उसका तासुर आता है। ये चीज है क्या? और इस चीज से इंसान को नफा होता है या नुकसान होता है? आप ये देखें कि कुछ चेहरे ऐसे होते हैं जिनको देख के इंसान खिलखिलाता है, इंसान मुस्कुराता है, और कुछ चेहरे ऐसे होते हैं इंसान बुझ जाता है। कुछ चेहरे ऐसे होते हैं जिनमें खौफजदा हो जाता है। देखा ही तो है, और क्या है? देखा ही तो है, तो देखने से क्या होता है? कुछ भी नहीं होता। लेकिन नहीं होता है और बहुत कुछ होता है, और इतना होता है, इतना होता है कि इंसान के गुमान ख्याल से बालातर होता है। अपनी देखी चीज के तासुर को कभी भूले नहीं। अपना बच्चा हो, 4 बच्चों में अपनी औलाद और अपनी नस्लों को देख के क्या कैफियत होती है, गैर के बच्चे को देख के क्या कैफियत होती है। मां के सामने बच्चे ले आए बहुत सारे, मां उनमें से अपना बच्चा देखेगी, उसके अंदर की धड़कन क्या होगी, और जो बच्चा नहीं देखेगी उसकी धड़कन क्या होगी। देखें तो सही। जिंदगी असरात का नाम है, तासुरात का नाम है। साइंस कहती है हम 70% लिक्विड हैं। क्या ख्याल है? मुझे देख रहे हैं या उधर देख रहे हैं? और 30% हम सॉलिड हैं, यानी हड्डी हमारे अंदर 30% है, और घुलने पिघलने वाली चीज हमारे अंदर कितने फीसद है? 70%। जो 70% है वो हर चीज का असर लेती है। सर्दियों में चीजें सुकड़ जाती हैं या फैल जाती हैं, और गर्मी में फैल जाती हैं। हमारी नजरें, हमारी चीजें, हमारी एक एक चीज असर देती और लेती है, असर देती और लेती। जिसको नजर समझ आ गई ना, जिसको आंख समझ आ गई, दुनिया का अक्लमंद इंसान है। जिसको आंख समझ आ गई कि आंख से होता क्या है, और आंख से छिनता क्या है, और आंख से मिलता क्या है, और आंख से पाते क्या है। बड़ों से एक बात सुनी, बड़े कहते थे तुम कहते हो देखने से कुछ नहीं होता, मां बाप को सिर्फ मोहब्बत और प्यार और अदब की, शफकत की नजर से देखा ही तो जाता है, उस देखने से मकबूल हज का सवाब मिलता है, देखने से होता ही कुछ नहीं है। मेरे हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे जब मेरे सामने बैठा करो मुझे देखा करो। कहा कि कुछ रूह की दुनिया की जाम सिर्फ नजरों से पिए जाते हैं। रूह की दुनिया के जाम, प्याले, कशकोल सिर्फ नजरों से पिए जाते हैं, सिर्फ नजरों से पिए जाते हैं। बस सिर्फ देखने से ही हो जाता है। उनके देखे से जो मुंह पे आ जाती है रौनक,
وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے. کتنی میتیں یعنی مریض صرف نظروں کے منتظر ہوتے ہیں, میرا بیٹا بیوی فلاں رشتہ آئے, ایسے دیکھا کہا تیرا انتظار تھا گیا. کئی واقعات ہیں, تیرا انتظار تھا گیا. اپنی نظروں کو سمجھیں. ہماری نظریں قرآن نے پہلے بیان کی ہیں, ہمارے سطر کو بعد میں بیان کیا ہے. نظریں پہلے بھٹکتی ہیں, سطر بعد میں بھٹکتے ہیں. قرآن کا نظام انوکھا ہے, انوکھا نظام ہے. اور نظریں کھا جاتی ہیں, کھا جاتے ہیں. آج میں آپ کو روایت بتاؤں, سناؤں گا میرے آقا کے فرمان کی, کہ میرے حضور نے فرمایا کہ جنات کی نظریں بھی کھا جاتی ہیں, جنات کی نظریں کھا جاتی ہیں. اور جنات کی نظریں دل کو اور سینے اور کلیجے کو چیر دیتی ہیں. جنات کی نظریں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو صرف نظروں کے مارے ہوئے ہیں, انہیں کوئی دل کی تکلیف نہیں, جگر کی نہیں, انہیں پتے کے گردے کی نہیں, انہیں پٹھوں اور جوڑوں کی نہیں, انہیں اعصاب اور ٹینشن کی نہیں, انہیں ڈپریشن انگزائٹی کی نہیں, انہیں بال گرنے کی, کان بند ہونے کی نہیں, انہیں ناک بند ہونے کی, گلا پکنے کی نہیں, انہیں کسی تکلیف نہیں ہے. ان کو صرف ایک تکلیف ہے کہ ان کو نظر کھا گئی ہے. ان کو نظر کھا گئی, نظر کھا گئی. انگریز تو نظر بد پہ اتنا گھوما, ایسا گھوما, ایسا ڈوبا, ایسا ڈوبا کہ اس کی تو ڈاکومنٹری ہیں نظر بد پہ, کتابیں ہیں نظر بد پہ, ایک کتابوں کی کئی کئی جلدیں ہیں نظر بد پہ انگریز کی. اور ہم مغالطے میں رہ گئے. ہم نے کہا جی وہ چاند پہ پہنچ گئے, مریخ پہ پہنچ گئے, سمندر کے نیچے اوپر پہنچ گئے. ہم کہتے ہیں نظر لگتی ہے. ہاں ہاں لگتی ہے. اور یہ بھی بتا دوں, نظر اچھی بھی لگتی ہے, نظر بری بھی لگتی ہے, اچھی بھی لگتی ہے. ایک بزرگ نے دعا دی تھی, تجھے کسی کی شالہ نظر لگ جائے اور کسی اچھی نظر لگ جائے, تیرا کام بن جائے گا. جس طرح بری نظر لگنے سے بیڑا غرق ہو جاتا ہے, برباد ہو جاتا ہے, ستیہ ناش ہو جاتا ہے, اس طرح اچھی نظر لگنے سے بھی کمال, وجدان, روح, روحانیت, رزق, وسعت, عافیت, برکت, عطا اور شفقت, اس نظر سے بھی کچھ کام ہوتے ہیں. ہم صرف دیکھتے نہیں ہیں, ہماری آنکھوں کے آگے ایک کائنات ہے, ایک ریز ہے, سائنس کہتی ہے انویزیبل, غیر مرئی شعائیں ہیں, غیر مرئی شعائیں ہیں. ہماری آنکھوں کے سامنے کا نظام غیر مرئی شعائیں ہیں, اور یہ شعائیں ہماری زندگی میں دیوار کے بھی آر پار اور کنکریٹ کے بھی آر پار ہو جاتی ہیں. سچائی ہے. اور نظر بد ایک نظام ہے. اگر نہ سمجھا, زندگی کے 4 دن ہیں دکھوں اور تکلیفوں اور مشکلوں اور پریشانیوں, الجھنوں اور الجھتے ہوئے. اور دوسرے لفظوں میں فقیر ایک بات کہتا رہتا ہے, ڈپریشن اور اپریشن کی زندگی گزار کے چلے جائیں گے. ڈپریشن اور اپریشن, اس کی زندگی گزار کے چلے جائیں گے اگر تو نظر بد کو نہ سمجھا. اور نظر بد کے لیے مسنون دعاؤں, مسنون اعمال کا ساتھ نہ لیا, مسنون دعاؤں, مسنون اعمال کا ساتھ نہ لیا, مسنون دعاؤں, مسنون اعمال کا ساتھ نہ لیا, کھا جائے گی, زندگی ویران ہو جائے گی, زندگی اجاڑ ہو جائے گی. ایک صاحب کہنے لگے, میں ایک جگہ گیا, گاؤں تھا, تو گاؤں میں جا کے میں نے دیکھا تو ایک کھیت پورا جلا ہوا تھا, آگ لگ گئی ہے.
کہا نہیں کسی کی نظر لگی ہے. نظر لگی؟ ہاں. کہنے لگے, اس نے کہا واہ واہ کمال ہے, یہ فصل تو بڑی لاجواب ہے. بس کہہ کے چلا گیا. کھڑے کھڑے فصل ایسے بجھ گئی, پھر بجھی نہیں, بجھنے کے بعد مرجھائی, مرجھائی نہیں, کالی ہو گئی. ایسی کالی ہوئی جیسے آگ ہوتی ہے بالکل. وہ کہتے ہیں میں نے آگ دیکھی, سیاہ دیکھی. نظر کھا گئے, نظر کھا گئے. سہل بن حنیف فرمایا خراز ایک غسل کیا, جبہ اتارا. اس حال میں کہ ایک صاحب سامنے کھڑے تھے, ان کا نام تھا عامر بن ربیعہ, اسے دیکھ رہے تھے. ابو امامہ کہتے ہیں سہل بہت گورے چٹے خوبصورت تھے. جب انہوں نے غسل کے لیے اپنا لباس اوپر کا اتارا, جبہ, تو عامر نے کہا واہ کیا خوبصورت, کیا حسن ہے. یہ کہنا تھا کہ سہل نیچے گر پڑے, اور سہل بخار میں مبتلا ہو گئے اور ان کی تکلیف بڑھ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, آپ کو خبر دی کہ سہل اس طرح مبتلا ہو گئے. تو آپ نے بذات خود تشریف لے گئے, آپ ان کی عیادت کے لیے, علاج کے لیے. اور سہل کو آپ نے اس حالت میں پایا کہ وہ بہت سخت تکلیف میں. تو آپ نے عامر کو پوچھا تو نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا, اے عامر اس کے برکت کی دعا کیوں نہ کی؟ ماشاء اللہ تبارک اللہ, ماشاء اللہ, تو نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا, تو نے اس کے لیے برکت کی دعا کیوں نہ کی؟ ہاں دیکھا ہی تو تھا, گوری چٹی چمڑی کو دیکھا ہی تو تھا, بس دیکھتے ہی بندہ گر گیا. اور بندہ ایسا گرا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اور انہوں نے دعا دی. اور میرا وجدان کہتا ہے کسی کی نظر بد لگی تھی اور حضرت سہل کو میرے آقا کی پھر خوبصورت نظر لگ گئی اور اس کا کام بن گیا, اس کا کام بن گیا. اب پچھلا سبق پھر سے دوہراؤں گا. حدیث میں اسما بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے لیے کھودے جانے والی قبروں میں آدھی قبریں نظر بد کی ہوگی. یہ میں نے پچھلی جمعرات بھی سبق سنایا تھا, دوہرا رہا ہوں, بہت سے لوگ نئے آتے ہیں. حضرت اسما بنت امیس فرماتی ہیں کہ میرے آقا نے فرمایا میری امت کے لیے کھودے جانے والی قبروں میں نصف کا سبب نظر بد ہوگا. اب بتائیں, جنازہ جا رہا تھا, ایک میں سچا واقعہ سنا رہا ہوں. جنازہ جا رہا تھا, ایک صاحب نظر تھے اللہ والے, جنازے کو دیکھ کر کہنے لگے زندہ کا جنازہ لے جا رہے ہو؟ یہ مردہ ہے. تو میں اچھا کچھ موقع دو, کچھ وقفہ دو, اس کو دفن نہ کرو. اس کا تو جنازہ بھی پڑھ چکے تھے, میت کو قبرستان میں دفن کے لیے لے جا رہے تھے. اہل نظر تھے, فرمایا جہاں یہ اس کی چارپائی پڑی تھی اس جگہ مجھے لے چلو. اس جگہ لے گئے, اس جگہ کے چاروں پایوں کے نیچے کھودائی کروائی. ادھر کھودو, اس پائے کے نیچے کھودو, اس پائے کے نیچے کھودو, اس پائے کے نیچے کھودو. تو نیچے سے چوزے نکلے, خستہ گلے ہوئے, جیسے کئی عرصے سے اس کو دفن کیا اور وہ گل جائے. چوزے نکلے, ان کے منہ میں چونچوں میں تعویذ تھے, اور وہ تعویذ نکالے, اس میں سے نکالا
उसमें से निकाला, उसमें से निकाला। निकालने के बाद पानी मंगवाया, उनको उसमें धोया, और धोने के बाद उसमें दूध डलवाया, और फिर ये बर्तन बना के रख दिए कि परिंदे इसको पी जाएंगे। इधर ये अमल हुआ, उधर जिसमें हलचल मची, जिसको दफन करने जा रहे थे, जिसमें हलचल मची, और वो मैयत जिंदा हो गया, और उसने बहुत लंबी जिंदगी गुजारी। अच्छा चलो, ये बात समझ नहीं आती, मैं आपको मेडिकल साइंस की एक बात बताता हूं। सख्ता जिसे कोमा कहते हैं, कि बाज मरीज ऐसी होती हैं, साइंस कहता है वो बज़ाहिर मर जाते हैं, लोग गुस्ल कफन करते हैं, कब्र में जाके उनकी आंख खुलती है, फिर कब्र की घुटन से असली मौत मरते हैं। सख्ता ऐसा होता है, इसलिए फरमाया जिस पे सख्ते पे शक हो उसे नमक में दफन करें, सिर्फ मुंह बाहर हो, बाकी दाएं बाएं सारा उसको नमक में दफन कर दे। सख्ता कोमा में गया, और ऐसा गया कि मर गया, जबकि मरा नहीं है, वो सख्ते में है। ये बात तो समझ आई, अंग्रेज की है, पहले वाली बात समझ ना आई आपको कि वो कैसे हो सकता है। कई कब्रें खोदी गईं इस नियत से कि सख्ते में था, तो देखा तो मैयत बिखरा पड़ा है, इधर सर मार, इधर सर मार, इधर सर मार, कि कब्र की घुटन थी, उठा, नजर कुछ ना आया, कफन बिखरा हुआ, सर जख्मी है, हाथ जख्मी है, फिर वो अपनी मौत मरा, उस घुटन वाली मौत मरा। कुछ दुनिया एक और भी है जो मेरी आपकी नजरों से ओझल है, मेरी भी नजरों से ओझल है, मुझे भी थोड़ा सा एक महदूद सा इल्म है मेरा। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, मौला तेरा इल्म वसी है, जितना तेरा इल्म वसी है मैं उस इल्म तक नहीं पहुंच सकता। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक जादू से है, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक नजर बद से है, कुछ चीजें ऐसी हैं जो इंसान को दीवाना कर देती हैं, पागल कर देती हैं। उसको नजर कुछ नहीं आता। बीवी को नजर आता है शोहर मेरा दुश्मन, शोहर को नजर आता है बीवी मेरा दुश्मन, मां को नजर आता है बेटा मेरा दुश्मन है। आंखों के सामने ऐसे पर्दे होते हैं। जादू के कई माने हैं, एक माना इसका पर्दा भी है, आगे पर्दे आ जाते हैं, और ऐसे पर्दे आ जाते हैं इंसान को नजर नहीं आता, और वो नजर आता है जो है नहीं, जो है वो नजर नहीं आता। देखें, जिन्नात के पर्दे हैं, हमें हैं, जिन्नात हैं, रिश्तों के पर्दे हैं, रिश्ते तो हैं, सवाब के पर्दे हैं, सवाब तो है, अजाब के पर्दे हैं। क्यों फरमाया जब कुत्ता मुंह पर करे, क्यों फरमाया जब गधा आवाज निकाले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो, क्यों फरमाया जिस वक्त अजाब का वक्त उस वक्त अजाब नाजिल होता है। और सरकार ने क्यों फरमाया जब मुर्ग बांग देता है तो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुका मिन फज़लिका कहो, क्यों? वह अल्लाह के फजल और करम का अर्शों से कोई दरवाजा खुला हुआ देखता है, उस खुले दरवाजे से वो रहमत देखता है जो हमें नजर नहीं आती, जो हमें नजर नहीं आती, जो हमें नजर नहीं आती। हमें नजर नहीं आती। नजरों के निजाम को परखें। जादू की आवाज अमूमन लगती है, कानों में मिलती है, जिन्नात की आवाज कानों में मिलती है, नजर बद की आवाज कानों में मिलती तो है कभी कभार, पर यकीन नहीं होता। यह वो मौजू है नजर बद का जिसके ऊपर हमारा उम्मत का एक बहुत बहुत कीमती तबका गाफिल है,
कि नजर बद होती क्या है, हमें क्या जरूरत है, नहीं होती, अच्छा होती होगी ठीक है, इसमें मुख्तलिफ तबसरे होते हैं। एक साहब को मैं आपको एक वाक्य सुनाता हूं। एक साहब जो है अच्छे खासे यकीन वाले थे। कुछ अरसे के बाद ऐसे ग्रोह ऐसे लोगों के साथ मिल गए जो कहते थे कि ये नजर बद कुछ नहीं है, जादू कुछ नहीं है, ये सब लोगों के ढकोसले हैं, ये हैं फला हैं। मेरे साथ आके बहस करते थे और बहस में भी इतना आगे निकल जाते थे कि तहजीब और अखलाक की हदें खत्म कर देते थे और जुबान बहुत घटिया इस्तेमाल करते थे। मुझे पता चला कुछ अरसा वो नजर ना आए, तो बेटा जा रहा था। मैंने कहा अजीज वालिद साहब नजर नहीं आते, कि तो सख्त बीमार है। अच्छा, मैंने एक साहब को साथ लिया, मैंने कहा उनकी इयादत कराओ। इयादत करने गया तो बेटे ने कहा उस कमरे में है। बेटा खुद ना गया, आप चले जाए उस कमरे में बाबा जी हैं। मैंने कमरे का दरवाजा खोला ना तो इतनी बदबू थी, इतनी बदबू थी। आप यानी मैंने दुनिया में बदबू से वास्ता, खुशबू से वास्ता जिंदगी में पड़ता रहता है, मैंने वैसी बदबू नहीं देखी। दूर से एक बिल्कुल कमजोर आवाज आई मेरा नाम लेके, आ जाए। बेचारो बिस्तर में लिपटा हुआ पड़ा हुआ, पेशाब भी अंदर, पखाना भी अंदर, कुछ टांग में एक नासूर हो गया था, उस नासूर के अंदर कीड़े और उसकी पीप, सब कुछ वहीं पड़ा हुआ है। मैंने अपने ऊपर जबर किया, मैं ऊपर जाके खड़ा हो गया। मेरे साथ वाला बंदा था ना, वो निकल गया पीछे करके यूं। मैंने बातें की, खैरियत है, ठीक है, मुझे माफ कर दें, मैंने आपको बहुत, मैंने कहा कोई हर्ज नहीं है, जिंदगी में होता है। मैंने कहा क्या हुआ है? कह ले जिस चीज का इनकार करता था वही हुआ है। कैसे? कहा मुझे नजर खा गई है, मैं जिस चीज का इंतजार करता था वही हुआ है। कैसे नजर खा गई? कहने लगे मैं खूबसूरत बकरियां लेके जा रहा था, वो बकरियां पालते थे, छोटे बच्चे पालते थे, फिर उनको बेचते थे। मैं बकरियां लेके जा रहा था तो एक साहब मुझसे कहने लगे, उनका नाम लेके, तेरे पास बड़ा फन है, सुना है। वो बीमार बकरियां, बीमार भेड़ें, हर बीमार चीज लेता था बंदा, वो सस्ती बिल्कुल, जो छुरी के काबिल होती थी, उसके पास फन था। फिर वो उनको सेहतमंद इलाज मुआवजा करके फिर उनको बेचता था। लेकिन तेरे पास क्या फन ऐसा है, तेरे पास क्या फन ऐसा है कि तू बकरियां जो हैं उनको पालता है, बनाता है, संवारता है, बीमार लेके। कहा कि मेरे बस में होता ना, जितना तू अक्लमंद है, तेरा भेजा निकाल के मैं अपने भेजे में डाल देता, खोपड़ी में डाल देता, और अपना भेजा निकाल के तेरी खोपड़ी में, मेरे बस में होता था। हंसते हंसते बात की। कहा कि वह बात कर ही रहा था, मेरे दिल को हुआ कि कोई चीज है इसमें, मुट्ठी में मुझे पकड़ लिया उसने, और कोई चीज है जिसने मेरे भेजे दिमाग को मुट्ठी में पकड़ लिया, और बस वो चला गया। और कहा थोड़ा सा हल्का आंखों में अंधेरा आया, संभला, बकरियां बड़ी मुश्किल से मैं जाके बेच आया। उसके बाद घर आया और चारपाई के गिर गया। फिर मुझे पता नहीं फिर क्या हुआ, मेरी बाएं टांग पे एक छोटा सा जख्म हुआ। उन्होंने कहा जी कि आपने कोई चारपाई पे थे, चारपाई का बन नया था, उसकी कोई खराश लगी है, तो उस खराश की वजह से ये जख्म हुआ है। बस कहा कि वो जख्म बढ़ गया, उसका इलाज किया, पर इलाज न हुआ। कहा कि मुझे समझ उस वक्त आ गई थी। एक हमारे दोस्त हैं, स्कूल टीचर हैं, कहा कि वो नजर बद के बारे में दम भी करते हैं, दुआ भी करते हैं नजर बद के बारे में, और एक इल्म भी रखते हैं नजर बद के बारे में। कहा वो स्कूल टीचर, वो मुझे कह आके उन्होंने कहा, उसने कहा तुझे तो नजर लगी हुई है, तुम नजर का तोड़ नहीं करता। फिर वो स्कूल टीचर खुद ही कहने लगे तुझे क्या हूं, तू तो इन चीजों को मानता ही नहीं है, तुझे मैं क्या बताऊं, तुझे इनको मानता ही नहीं है। कहा कि उसकी नजर और उसकी बात कि तुझे नजर लगी है, और
मेरा गुमान, मेरा विजदान, जिस वक्त नजर लगाने वाले ने नजर लगाई थी, दोनों बातें मिल गई। सारी उम्र तो करता रहा इनकार। गौर से सुने, मौत की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन, मौत की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन। जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में है, जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में है। वो कहने लगा सारी उम्र तो मैं इनकार करता रहा, ये धोखा है, फरेब है, यूं है, यूं है, यूं है, यूं है, था कुछ नहीं। और बीमारियों की आखिरी हद में अब पानी पानी कहता है। एक है अल्लाह की कज़ा, अल्लाह की कज़ा जिसको तकदीर कहते हैं। खुद हुजूर फरमा रहे हैं, कज़ा व कद्र के बाद जो सबसे ज्यादा वजह है वह है नजर बद। कज़ा व कद्र के बाद नजर बद है, और नजर बद खा जाती है, नजर बद घुला देती है, नजर बद मिट्टी में मिला देती है, नजर बद इंसान को कब्र में और ऊंट को हांडी में पहुंचा देती है। नजर बद, मैं जिंदगी के शायद साल हो गए, मेरा पिछला रिकॉर्ड नेट पे पड़ा है। हमेशा मैंने एक बात आपसे अर्ज की है, आज भी अर्ज करता हूं, आपकी कोई महबूब चीज है, आपकी कोई महबूब चीज है, उसे बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह देखते हुए पढ़ें, या फिर माशा अल्लाह तबारकल्लाह, माशा अल्लाह तबारकल्लाह। मैंने कई अरब मुल्कों की दीवारों पे स्टिकर लगे हुए देखे और यही दो लफ्ज देखे, माशा अल्लाह तबारकल्लाह। मैंने उनकी बसों, उनकी सवारियों, उनकी गाड़ियों के पीछे ये दो लफ्ज देखे। मैं बुखारा में जा रहा था तो बुखारा में इसके हम्माम है वहां, उसके सामने वहीं यकादुल्लज़ीना कफरू, ये आयत लिखी हुई थी। देखो ये आयत इसलिए लिखी है कि इस जगह को, खूबसूरत को, इस हुस्न जमाल को किसी नजर लगाने वाली की नजर न खा जाए। तो और चीज बताओ, एक है हसद की नजर, एक है कीने की नजर, एक है बुग़्ज़ की नजर, एक है नफरत की नजर। ठीक, हसद की नजर होती, बुग़्ज़ की नजर होती है, कीने की नजर होती है। एक है हसरत की नजर, हसरत की नजर, हाय ये चीज मेरे पास होती, ये काश। जब से चीजें नंगी आना शुरू हुई हैं, मैं साल से चीख रहा हूं, तुम चीखते रहोगे, मैं साल से चीख रहा हूं। चीजें नंगी, शापरों में दूध, शापरों में फल, शापरों में चीजें। पहले टोकरियां होती थीं, पहले थैले होते थे। जब से चीजें नंगी आना शुरू हुई हैं, क्यों फरमाया, रिवायात में आता है, चीजें फल खा के अपने दरवाजे के सामने मत फेंको, दूर कहीं छुपा के रखो। क्यों रिवायात में आता है कि अपने घर के अंदर, तुम्हारे घर का धुआं अगर है पका हुआ तो थोड़ा सा पानी ज्यादा डाल दो, पड़ोसी को भी थोड़ा सा दे दो। हसरत की नजर, हसरत की नजर, इसको नहीं समझते। हसरत की नजर खा जाती है। मुझे एक साहब कहने लगे, मुझे किसी सियाने ने वसीयत की फलों वाले ठेले वाले ऐसी जगहों पे जहां हसरत की नजर ज्यादा लगी हो, उसमें उस खरीदारी में एहतियात किया कर। बड़ी बारीक चीज है हसरत की नजर। मैं एक साहब के साथ था तो उन्होंने केले लिए, तो मैंने कहा कितने लेने हैं? कह रहे 1 दर्जन। मैंने पूछा कितने लेने हैं? कह रहे 1 दर्जन। फिर कहने लगे 2 दर्जन ले लिए। 2 दर्जन लेके ना वहां जितने बंदे खड़े थे उन सबको एक एक केला दे दिया, एक एक केला दे दिया। जी आप खाएं? उन्हें नहीं, माशाल्लाह आप खाएं। सबको एक एक केला दे दिया, दे के कहने लगे अब खाओ, अब यह सेहत बनेगा। उनकी हसरत की नजर खत्म हो गई। जिंदगी का सफर बड़ा मुश्किल है, करना मौत तक है और मौत की खबर नहीं।
اگر ان چیزوں پہ نظر نہ رکھی اور نظر کو نہ پہچانا تو میرے حضور نے فرمایا میری امت کا آدھا حصہ، میری امت کا، یہ دیکھیں نا، یہ کھودی جانے والی قبریں آدھی نظر بد کی وجہ سے ہیں۔ میرے پاس مستند روایات ہیں، ساری روایات کے حوالے لیے بیٹھا ہوں۔ اور آقا نے فرمایا قضاء و قدر کے بعد، یعنی تقدیر کے بعد، اکثر موتیں نظر بد کی وجہ سے ہیں۔ سوچیں، ہم نے نظر بد کے تدارک کا، ہم نظر بد کا ازالہ کیا کیا؟ میرے پاس نا ایک جگہ میں تھا تو ایک صاحب آئے، یہ حالات یہ حالات یہ حالات، یہ مسائل یہ مسائل یہ مسائل، اس طرح اس طرح اس طرح۔ میں نے کہا ایک وظیفہ دیتا ہوں، آپ نے یہ وظیفہ 1 سوا لاکھ 3 سوا لاکھ 5 سوا لاکھ کرنا ہے، کھلا پڑھیں وضو بے وضو ہر حالت میں۔ وہ ہے وظیفہ ماشاء اللہ تبارک اللہ، ماشاء اللہ تبارک اللہ، ماشاء اللہ تبارک سے بارہ ہے، اللہ برکت دے۔ یہ وظیفہ پڑھنا ہے، کریے تو ہم عام طور پہ پڑھتے ہیں۔ میں نے کہا ہاں میں وظیفہ بتا رہا ہوں، عام طور تو ہم پڑھتے ہیں۔ میں نے کہا مجھے وظیفہ چاہیے، یہ ڈوب کے پڑھ، ڈوب کے پڑھ۔ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا اس نے، کچھ ہزار ہی پڑھا تھا تو مجھے کہنے لگے، میں ایک جگہ جا رہا تھا، کچھ کھجور کے درخت تھے، کھجور کے درخت تھے، کہا کہ میں نے محسوس کیا تھم کوئی چیز نیچے گری ہے، جیسے کھجور کے درخت میں کوئی چیز گرتی ہے۔ بندر کی طرح کی ایک چیز تھی، بندر نہیں تھی، بندر کی طرح کی ایک چیز تھی۔ کہا میرے سامنے آ کے کھڑی ہو گئی اور میرے دل میں آواز آئی، یہی بلا ہے جس نے تجھے ڈسا ہے، یہ جناتی چیز ہے جس کی نظر بد تجھے کھا گئی ہے، پڑھ یہی، یہ ختم ہو جائے گی۔ تو کہنے لگے کہ میں نے نا اس کو ایسے دیکھا اور ماشاء اللہ تبارک اللہ، بس تھوڑی ہی دیر پڑھا تھا تو ایسے محسوس کیا جیسے وہ چیز راکھ بن گئی یا چیز ختم ہو گئی، اور کہا کہ مجھے احساس ہوا کہ میرا جسم زنجیروں سے اور رسوں سے یا جس چیز سے جکڑا ہوا تھا وہ سب ختم ہو گیا، میں ٹھیک ہو گیا۔ تو مجھ سے کہنے لگا میں ٹھیک ہو گیا ہوں۔ میں نے کہا میں تو کہتا ہوں کہ پھر نہ ہو، اس وظیفے کو تعداد پورا کر لو، اور صرف اس وظیفے میں یہ نہیں ہے جس میں میرا اللہ کہتا ہے برکت ہے تبارک اللہ، تو وہ آنکھوں میں برکت، وہ رزق میں برکت، وہ صحت میں برکت، برکت میں برکت، اور وہ وقت میں برکت، وہ نصیب میں برکت، وہ زندگی میں برکت، وہ وقت میں برکت، وہ زندگی کا سارا نظام برکت ہی برکت ہے، جس کو اللہ برکت کہہ رہا ہے۔ کیا خیال ہے ہم نے زندگی میں نظر بد کو کیوں نہ یاد رکھا؟ یہ ہمارا جرم ہے، ہمارا قصور ہے، ہم نے اس کو یاد نہ رکھا۔ اگر یاد رکھ لیتے یہ نہ ہوتا۔ ایک اور روایت سنیں، ابو عاصم نے ابن جریر سے روایت کی ہے، مجھے ابو زبیر نے بتایا، انہوں نے حضرت جابر بن عبداللہ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آل حزم کو سانپ کے کاٹنے کے دم کی اجازت دی، اور آپ نے اسمہ بنت امیس سے فرمایا کیا ہوا؟ میں اپنے بھائی حضرت جعفر بن ابی طالب کے بچوں کو لاغر دیکھ رہا ہوں، کمزور دیکھ رہا ہوں، کیا انہیں بھوکا رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں، انہیں نظر جلدی لگ جاتی ہے۔ بچے کس کے؟ حضرت جعفر کے بچے، حضرت جعفر کے بچے۔ میں وہاں ان کے مزار پہ گیا، اللہ اکبر، یرموک میں یا کون سے غزوے میں شہید ہوئے؟ ہم دونوں غزوات کی جگہ پہ گئے تھے، ایک غزوہ یرموک تھا اور دوسرا موتا، ہاں غزوہ موتا میں تھے، ہاں موتا میں، غزوہ موتا میں وہاں شہید ہوئے تھے۔ ایک پہاڑ پہ چڑھ کے ان کا مزار ہے، میں انہیں بھوکا دیکھ رہا ہوں، میں انہیں جلدی نظر لگ جاتی ہے اور میں انہیں دم کرو۔ انہوں نے حضرت اسمہ بن امیس کو فرمایا تو انہوں نے دم کے الفاظ دیے، انہوں نے دم کیا اور بچے ٹھیک ہو گئے۔ آج وہ دم کے الفاظ بھی میں آپ کو دیتا ہوں، آج وہ دم کے الفاظ بھی ہم دیتا ہوں، اور پھر ہم وہ دم کے الفاظ بھی آج بیٹھ کے یاد کرتے ہیں، کر لیں۔
दम किया और उस दम से बच्चे ठीक हो गए हजरत जाफर के। और जाफर कौन है? हज़रत अली करम अल्लाह के बड़े भाई हैं, हज़रत अली के बड़े भाई हैं। हज़रत अली उनका बहुत एहतराम करते थे, उनको बहुत इज्जत देते थे। अब एक अनोखी बात सुने, बड़ी हैरत अंगेज, इसको तवज्जो से सुनिएगा। हजरत राफिज बिन खुदैश कहते हैं, एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, साहबा कराम हंडिया में गोश्त पका रहे थे, मुझे चर्बी पसंद आई, मैंने उसे पकड़ा, उसे खा लिया। उसमें से चर्बी पकी हुई थी, गोश्त में से मैंने चर्बी पसंद आई, मैंने लिया, उसे खा लिया। मुझे 1 साल तक इसकी शिकायत रही, यानी 1 साल बीमार रहा, 1 साल तकलीफों में रहा। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जिक्र किया, फरमाया इसको 7 आदमियों की नजर लगी थी, 7 आदमियों की नजर लगी थी। जो चर्बी का टुकड़ा तूने खाया, नजर लगी थी 7 आदमियों। और फिर मेरे पेट पर हाथ फेरा, मैंने उसको सब किस्म की चीज की सूरत में कै किया और वो चर्बी का टुकड़ा निकला। और फरमाया जात की कसम जिसके ने आपको हक पर भेजा, इस वक्त मेरे पेट में कोई तकलीफ नहीं है, अब मैं ठीक हो गया। 7 नजरें लगी थी उसका। एक बहुत बड़े रईस थे, चांदी का काम था उनका, चांदी का काम था, बहुत बड़ा काम था। ऐसे बैठे चने खा रहे थे, ऐसे छोटे से कागज में ना, बंदा शौकिया चने खाता है, चने खा रहे थे। और चने खाते खाते एक चना ऐसे हलक में गया और हलक से ऊपर अटक गया। उसने उनको खंकारा और थोड़ा सा दम घूटा और फिर ठीक हो गया। चने खाते रहे, लेकिन 2-3 दिनों के बाद उनके दिमाग पकड़ा गया, आसाब पकड़े गए, कमर पकड़ी गई, पट्टे, हर चीज मुतासिर हो गई। कुछ दिनों के बाद उन्होंने इलाज किया, दवा की, ठीक हो गए, लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर निचला धड़ पकड़ा गया, फिर आसाब पकड़े गए, फिर जिस्म पकड़ा गया, हत्ता के बीमारी दर बीमारी में मुब्तला होते गए और बीमारियां बढ़ती चली गई। इतनी बीमारियां बढ़ी कि 2-2.5-3 साल तक बीमारियों में मुब्तला रहे। आखिरकार कहने लगे कि बस अब बचता नहीं हूं। सबने कहा नहीं बचना। मदीना मुनव्वरा का सफर किया, चलो मौत तो मदीना में आए। अपना सारा कारोबार बेटों को दे दिया और कहने लगे कि मैं उम्रा करूंगा, पहले हजूर की बारगाह में बाद में जाऊंगा। पहले होती थी पालकियों में उठा के उम्रा किया। उम्रे के बाद वही हरम में बैठे थे और अल्लाह से दुआ मांग रहे थे कि अल्लाह तू जानता है बीमारी क्या है, तू जानता है दुख क्या है, तू जानता है तकलीफ क्या है। और कुछ अमल कर रहे थे। बस काबा की बरकत से वही नजरे बद टूटी और एकदम छींक आई तो वो चना अंदर से निकला। एक परिंदा ऊपर से आया, वो उठा के ले गया। बस वो चने का निकलना था जो अंदर अटका हुआ था और बस चंद दिनों में सेहत ठीक होने लगी। इस दौरान ये मदीना मुनव्वरा चले गए कि अब वहां जाके मरना है। मरना क्या था, रब को जिंदगी लिखी थी और वो सेहत याब होते होते तो किसी अल्लाह वाले के पास गए, पूछा ये सूरत हाल है, इस तरह की मेरे साथ कैफियत है, इस तरह के मेरे साथ मसाइल हैं। तो फरमाया नजर बद थी और नजर बद ने उस चने को वहां बंद कर दिया था। काबा के सामने गया, अमाल किए, वहीं से तेरी नजर बद टूटी और उस नजर बद के टूटने से रब ने तुझे सेहत अता फरमाई। जैसे सहाबी फरमाते हैं, हंडिया में से मैंने चर्बी निकाली, पकती हंडिया में से, और चर्बी की एक बोटी खा ली।
1 साल बीमारियों, दुखों, तकलीफों में मुब्तला रहा और मेरे हुजूर ने फरमाया 7 लोगों की नजर लगी है। 7 लोगों की नजर लगी। कैसे होगा? इसका इलाज कैसे करें? इसको समझें कैसे? इसका इलाज कैसे करें? इसको समझें कैसे? नजर बद तो खा जाते हैं। मैंने पिछली जुमेरात भी आपसे अर्ज किया, नजर बद वो चीज है जो मियाँ बीवी के रिश्तों को खा जाती है, बहन भाइयों के रिश्तों को खा जाती है, खूनी रिश्तों को खा जाती है। नफरतें नफरतें, हत्ता कि एक दूसरे के जनाजे नसीब नहीं होते, या फिर आखिरी वक्तों में जाते हैं और मौत हो जाती है और यूं जिंदगी के दिन रात गुजर जाते हैं। नजर बद तो खा जाती है, खा जाती। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत उम्मे सलमा मेरे हुजूर की ज़ौजा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उनके घर में एक बच्ची देखी जिसके चेहरे पर नजर बद लगने की वजह से काले धब्बे पड़े थे। काले धब्बे, चेहरे पे पिंपल, दाने, चेहरे के ऊपर दाने, चेहरे के ऊपर छाइयां, चेहरे के ऊपर दाग, बच्चियों और बच्चों के, खवातीन के और मर्दों के। ये उसका इलाज बता रहा हूं मैं आपको। आपने उनके घर में एक लड़की देखी जिसके चेहरे पर नजर बद लगने की वजह से काले दाग पड़े हुए थे। आपने फरमाया इसे दम कराओ क्योंकि इसे नजर बद लग गई है। बुखारी की हदीस है, जिल्द नंबर 5 है, सफ़ा नंबर 470 के करीब 69 है, किताबुद्दिब बाब रुकैया अल ऐन। अब बोलो, और हवाले बहुत ज्यादा हैं। बहकी का हवाला है, बोगवी का हवाला है, तिबरानी का हवाला है, हाकिम का हवाला है। पैसा है तेरे पास, ये भी लगा हुआ है, ये भी लगा हुआ है, ये भी लगा हुआ है, सारे घर में सारे लगे हुए हैं। कहा बस यही लफ्ज कहे। कहा कि उसके बाद जब मैं तकलीफ में कई महीने तकलीफ से उठ ना सका। कहा उसी उम्र में वो साहब मेरे साथ थे तो एक दफा गुस्से में आ गए, कहने लगे आज मैं तुझे नजर बद लगाता हूं। मैंने कहा लगा। उससे लोग डरते हैं, आज भी वो जिंदा है। उससे लोग डरते हैं, उसको नाराज नहीं करते। उसे कहते हैं अगर इसको नाराज किया या कोई इसने चैलेंज कर दिया हम तो बर्बाद हो जाएंगे। मैंने कहा लगा। कहा कि मैंने उसकी आंखों में आंखें डाली, उसने मेरी आंखों में आंखें डाली, ऐसे किया, कुछ ना हुआ। फिर ऐसे किया, यानी सट मारी, चोट मारी, फिर कुछ ना हुआ, फिर कुछ ना हुआ। कहा लगता है तेरा कोई मुर्शिद कामिल है। उसने कहा मेरे मुर्शिद ने मुझे एक चीज बताई है, वो है पढ़ बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कहा मैं सांस रोक के ना उसको देख के यही पढ़ रहा था। और वो अपनी नजर बद, चैलेंज वाली नजर बद, यानी आप खुद सोचें, एक अचानक नजर बद पड़ी तो फीडर फट गया, अचानक नजर बद पड़ी तो बंदा मर गया। जो चैलेंज वाली नजर बद होगी उसमें क्या ताकत होगी? सोचें तो सही। उन्होंने कहा मैंने सांस रोक के ना ऐसे उसको देखा, उसने मुझे देखा, सांस रोक के मैं पढ़ रहा था मुसलसल बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता। ये पढ़ रहा था ऐसे, वो सट्टे मार रहा है, चोटे मार रहा है, और उस नजर बद की जिसके साथ उसका चैलेंज है, पर उसकी नजरों ने कुछ ना किया। कहा उसके बाद कहा कि मैं आज के बाद तुझे नजर नहीं लग सकती। बस मुर्शिद कामिल नहीं है, ये कलाम कामिल है, ये नाम कामिल है, ये इस्म कामिल है, ये कुरान पाक में मौजूद है, ये अल्फाज ये कामिल है, ये कामिल है। भूल गए हम, उस चीज को भूल गए, उस चीज को भूल गए जिस चीज की हकीकत है, जिस चीज की हकीकत।
और सच्ची हकीकत है। हजरत सुहैम बिन नौफल फरमाते हैं, हम अब्दुल्ला के पास बैठे थे रजी अल्लाह तआला अन्हो। इस दौरान एक देहाती बच्ची अपने आका के पास हाजिर हुई। हम कुरान मजीद ज़बानी पढ़ रहे थे। कहने लगी, किस चीज़ ने तुम्हें यहाँ बिठाया? तहकीक तेरे फलां ऊंट को किसी ने नजर बद लगा दी, उसने खाना पीना छोड़ दिया, घर में बहुत बेचैन हो रहा, गोया कि वो हांडी में हो, यानी हांडी में जाने वाला है। खड़े होकर किसी तावीज करने वाले को तलाश कर। तो हज़रत अब्दुल्ला ने फरमाया, किसी तावीज करने वाले को तलाश मत कर, उसके दाएं नथने में 4 मरतबा और बाएं नथने में 3 मरतबा ये दुआ पढ़। ये दुआ पढ़। उसने कहा, वो चला तो कहने लगा, जिन कलिमात का आपने हुक्म दिया था, दाएं नथने में पढ़ के फूंक मार ये दुआ, और बाएं नथने में पढ़ के फूंक मार वही दुआ 4 दफा दाएं में और 3 दफा बाएं में। तो कहा कि वो पढ़ा यहां तक कि कहने लगा कि मेरा जानवर सेहत याब हो गया है, उसने लीद भी की है, उसने पेशाब भी किया है, और उसने खाना भी खाया है, और वो सेहत याब हो गया है। क्यों? उसको नजरे बद खा गई थी, उसको नजरे बद खा गई थी। उसको नजरे बद खा गई थी। आपको क्या खबर, मुझे क्या खबर, मुझे आपको कितनी नजरें लगती हैं। अच्छा, नजर के लिए खूबसूरत होना जरूरी नहीं, यह भी बता दूं। नजर के लिए मालदार होना जरूरी नहीं, नजर के लिए हुस्न जमाल नैन नक्श होना जरूरी नहीं। ज़हन नशीन रखिएगा, होना जरूरी नहीं। हाँ, खूबसूरत को ज्यादा लगे, हुस्न जमाल को ज्यादा लगे, यह हकीकत है, ज्यादा लगे। ये जरूरी नहीं कि यह बूढ़ा है या जवान है, यह औरत है या मर्द है, यह बच्ची है या लड़की है, ये जरूरी नहीं है, ये जरूरी नहीं। जैसे बनु असद के बारे में रिवायत है, वो जिसको नजर लगाते थे बस तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है। तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है। इसमें ने कहा कि मैंने एक आदमी को देखा जिसकी नजर लगती है। एक बहुत बड़ी हस्ती है इसमें। कहते हैं मैंने एक आदमी को देखा जिसकी नजर बहुत लगती थी। उसने सुना कि एक गाय बहुत ज्यादा दूध देती है, एक गाय बहुत ज्यादा दूध देती है। उसको यह बहुत अच्छा लगा। उसने पूछा वो कौन सी गाय है? लोगों ने कोई और गाय बता दी और दूध देने वाली गाय को छुपा के रखा। जिसके बारे में बताया वो दोनों गाय मर गई। उन्होंने कहा बताओ तो सही वो कौन सी गाय है, वो कौन सी गाय है जो नजर लगाती हैं, जिन पे जो बहुत ज्यादा दूध देती हैं। उन्होंने और गाय बता दी। किसी ने पूछा उससे तू नजर लगाता है, होता क्या है तेरे साथ? अब उसने अपनी कैफियत बताई, जरा सुनिएगा। उसने कहा जब मैं किसी चीज को देखता हूं मुझे अच्छी लगती है तो मैं एक हरारत पाता हूं और वो हरारत मेरी आंखों से निकलती है और बस काम हो जाता है। मैं जो चीज मुझे अच्छी लगती है, इस्माइल ने कहा कि उस बंदे से मैंने पूछा कि तू नजर लगाता है? कहा मैं एक हरारत पाता हूं और वो हरारत मेरी आंखों से निकलती है, आंखों से निकलती है, और वो दूसरा मसला हो जाता है, यानी वो चीज हिलाक हो जाती, वो चीज हिलाक हो जाती। अब पता वो चीज हलाक हो जाती, खत्म हो जाती। ये मसनून दुआएं, ये ताकतवर दुआएं, ये जिंदगी में हमारी हिफाजत के लिए हैं, मौत तक हिफाजत के लिए हैं।
ہماری حفاظت کے لیے ہیں، ہماری حفاظت کے لیے ہیں۔ یہ قدم قدم پہ دعائیں، یہ ہر وقت کا ذکر جو آپ کرتے رہتے ہیں، ہر وقت کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ میں سارا دن حجویری محل میں خدمت کے لیے بھاگ دوڑ کرتا رہتا ہوں، سارا دن۔ کبھی میرا میٹر بتاتا ہے 7 کلومیٹر، کبھی 9 کلومیٹر، پچھلے ہفتے 4 دن پہلے بتایا 11 کلومیٹر۔ سارا دن بھاگتا رہتا ہوں، بھاگتے بھاگتے پھر تھک جاتا ہوں کبھی، سارا دن۔ ایک صاحب میں نے دیکھا، بھی پچھلے ہفتے کی بات، میں نے کہا کہاں سے آئے؟ جی میں خدمت کرنے آیا ہوں۔ اچھا ماشاءاللہ۔ میں نے اس کی نظروں میں دیکھا نا، میں کہ یہ تو بیچارہ مجبور ہے، نظر بد اس کی نظر کھا جائے گی لوگوں کو۔ میں نے ایک عمل کیا، آپ بھی کر لینا۔ وہ بندہ ابھی بھی وہاں حجویری مل میں ہے، ابھی بھی ہے۔ اس کو میں نے دیکھا نا، میں نے کہا اس کی نظر کھا جائے گی۔ اچھا میں نے پھر اس سے پوچھا، پہلے نظر باندھی پھر پوچھا، جیسے نا بندش پہ بندش لگائیں، بندش پہ پہلے میں نظر باندھی کیسی؟ وہ عمل بھی آپ کو دے دیتا ہوں، یہی وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ، نہ یہ إِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا وَأَكِيدُ كَيْدًا، سورۃ والسماء والطارق، سورۃ طارق کی آخری 3 آیات، فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا۔ میں نے اس پہ اس کی آنکھوں کے سامنے حصار کھینچا، پڑھتا رہا۔ اچھا میں یہ کھڑے ہو کے نہیں پڑھا، حصار کھینچ کے میں اپنا گیا اور کام بھاگ دوڑ چلتے رلتے، پھر میں واپس آیا، پھر حصار کھینچا، اور اس کا حصار کھینچ کے میں نے کہا اب یہ محفوظ ہو گیا۔ میں نے اس سے کہا، میں نے کہا تجھے محسوس کرتے ہیں بعض اوقات تو کوئی چیز اگر دیکھ لے تجھے اچھی لگے تو اس چیز کو نقصان ہو جاتا ہے یا خراب ہو جاتی ہے۔ ایسے مجھے دیکھا، اور دیکھا بھی طاقت والی نظر سے، ایسے دیکھا۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں نے ایسے محسوس کیا، کہہ رہے ہاں بہت ہوتی ہے یہ چیز، لوگ کہتے ہیں ہو جاتی ہے۔ میں کہا اب نہیں ہوگی انشاءاللہ، اب نہیں ہوگی۔ تیری نظر کسی کی نظر میں آ گئی ہے، نظر پہ بھی نظر بد لگ گئی ہے، اور نظر بد پہ بھی اچھی نظر لگ گئی ہے۔ اس نظر کو قرآن کی طاقت نے باندھ دیا ہے۔ میں کون ہوتا ہوں باندھنے والا؟ قرآن کی طاقت نے۔ انہم کیدم واکید کیدا فمہل الکافرین امہلہم رویدا۔ یہ نظر اس کو یاد کر لیں، اس کو یاد کر لیں۔ جہاں پہلے سے نماز ہوتی ہو، مسئلے کی بات سن لو، اگر وہاں اذان کی آواز آئے، اذان کا جواب نہ دیا جائے تو گناہگار نہیں ہوگی۔ ابھی جماعت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ لہٰذا بعض اوقات ناواقفیت کی بنیاد پہ بندہ بدگمانی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو بولو بھائی، نظر لگے آپ کو ہیں؟ چلو ایسا کریں کہ جو بندہ یہ چاہتا ہے اس کو ابھی اور فوراً نظر لگے، وہ ہاتھ کھڑا کرے۔ ایک نہیں، یہ اچھی نظر والے ہیں، اچھا گمان کرنا چاہیے، یہ اچھی نظر والے ہیں، اچھی نظر والے، سارے چنگے۔ وہ ایک دفعہ لفٹ میں کھڑے تھے تو بابا جی کو تو انہوں نے بیٹوں نے بھیج دیا بڑھاپے میں۔ ہر بندہ لفٹ میں اپنا سامان لے کے آئے تھے، ہم مدینہ منورہ سے تو عزیزیہ میں لے گئے جب مکہ مکرمہ میں، تو کسی وہ سامان جو ہے بابا جی جو ہے وہ سامان اس کا کوئی رکھے ہی نہ۔ ہمارے ایک فیصل آباد کے بزرگ تھے سید جاوید حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ کھڑے تھے، تو وہ بابا جی نے نا گندی گالیاں دینی شروع کر دی غصے میں۔ ہر بندہ لفٹ پہ اپنا سامان لے کے جائے تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا بابا جی یہ مائیاں کھڑی نے، کہہ رہے تیاں نے کوئی گل نہیں، یہ بیٹیاں ہیں کوئی بات نہیں، اور بابا جی ننگی گالیاں دے رہے ہیں۔ اب ایک بات سنیں ذرا، پرچی آئی ہے کہ حضرت جعفر جو اپنے بچوں کو دم فرماتے، وہ دم کیا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں۔ ایک اور عجیب روایت سنیں، اور یہ قرآن پاک میں ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام جو تھے، حضرت یعقوب، انہوں نے
حضرت یعقوب نے فرمایا تھا بیٹو ایک ہی دروازے سے نہ جانا، خیال کرنا تمہیں نظر کھا جائے گی۔ قرآن پاک میں کون سی آیت ہے؟ ابواب متفرق بابوں سے جانا، دروازوں سے جانا، ایک دروازے سے نہ جانا قرآن کہتا ہے۔ کس نے کہا؟ کس نے کہا؟ کتنے بیٹے تھے؟ 12 بیٹے تھے۔ خیال کرنا بیٹا، زیادہ سمجھ میں کہ ان پہ نظر بد لگنے کا خطرہ تھا۔ روایات میں لکھا ہے میں تقسیم ہو کے جاؤ، کوئی ادھر سے جائے، کوئی ادھر سے جائے، کوئی ادھر سے جائے، کوئی ادھر سے جائے۔ ہاں، ان پہ نظر بد لگنے کا خطرہ تھا۔ کچھ سوچنا پڑے گا کہ نظر بد کچھ ہوتی ہے، کوئی چیز ہے صحیح جس کو انبیاء کرام بھی بتا رہے ہیں۔ انبیاء کے علم سے بڑھ کے کائنات میں کسی کا علم نہیں ہے، اور پھر میرے حضور کے علم سے بڑھ کے کائنات میں کسی کا علم نہیں ہے۔ انبیاء کرام بھی فرما رہے ہیں کہ نظر بد ہے کیا، نظر بد ہے کیا۔ نظر بد ہے کیا۔ فرمایا کہ سعد بن ابی وقاص سوار ہو کے آ رہے تھے، ایک عورت نے دیکھا انہیں اور ان کے بارے میں کچھ الفاظ کہے، بس الفاظ کہے۔ کیا لفظ کہا؟ یہ خوبصورت پہلو والا، پتلی اور نازک کمر والا بندہ کون ہے؟ ہاں، یہ الفاظ کہے، یہ خوبصورت پہلو والا، پتلی اور نازک کمر والا بندہ کون ہے؟ وہی الفاظ کہے۔ کہتے ہی گھر آئے تو گر پڑے، نظر لگ گئی، گر پڑے۔ سعد بن ابی وقاص، سعد بن ابی وقاص، اتنی بڑی ہستی، اتنی بڑی ہستی۔ بولو بھائی، آج بیٹھ کے نظر بد کا کچھ سوچیں ہیں؟ ابو عبداللہ سیاہی سے منقول ہے، وہ حج کے کسی سفر میں خوبصورت اونٹنی پر سوار تھے۔ ان کے گروپ میں، جماعت میں ایک بندہ تھا جس کی طرف نظر کرتا اسے ہلاک کر ڈالتا تھا۔ ابو عبداللہ نے کہا اپنی اونٹنی کو نظر بد سے بچا کر رکھنا۔ انہوں نے کہا میری اونٹنی پر کوئی راہ نہیں پا سکتا۔ نظر لگانے والے اس کی خبر دی۔ اس نے ابو عبداللہ کی غیر حاضری سے فائدہ اٹھایا، اس کے سامان کی طرف آ کے اس کی اونٹنی کو نظر بد کے خیال سے دیکھا، وہ تڑپی اور گر گئی۔ قافلے میں تھا ایک بندہ، اب سنیں پھر۔ انہیں کا بندہ کو کسی نے کہا کہ وہ نظر لگانے والا ہے، اس سے اپنی اونٹنی کو بچا کے رکھنا، قیمتی خوبصورت اونٹنی ہے، کیونکہ میری اونٹنی کو کوئی نظر نہیں لگا سکتا۔ نظر لگانے والے تک یہ بات پہنچی، اس نے کیا کیا؟ اس نے یہ کیا کہ جب یہ بندہ نہیں تھا تو اس کی غیر موجودگی میں اس کے آ کے اس کو نظر لگائی، بس یوں آ کے دیکھا، نظر لگائی، وہ تڑپی اور گر گئی۔ عبداللہ آئے تو انہیں پتا کہ نظر لگانے والے نے اس کو نظر لگا دی، اور اب اس کی یہ حالت ہے جیسے تم دیکھ رہی ہو۔ انہیں پوچھا مجھے وہ نظر لگانے والا بتاؤ ہے کہاں؟ نظر لگانے والا کہاں ہے؟ نظر لگانے والے کے اوپر جب انہوں نے نظر لگائی، دعا کی طاقت پڑی، اس کی دونوں آنکھیں ابل کے باہر آ گئی۔ انہوں نے کہا مجھے بندے کا بتاؤ وہ ہے کہاں؟ علامہ ابن قیم نے اس کو لکھا ہے، قسطلانی نے لکھا ہے، اصفہانی نے لکھا ہے، حوالے ہیں طاقتور۔ بندہ بتاؤ۔ یاد کر لیں کوئی چیز، ورنہ زندگی کے حوادث اور زندگی کے زمانے کی چیزیں یہ کھا جائیں گی، اللہ والو کھا جائیں گے۔
कमजोर हैं हम या ताकतवर हैं? अब सुने इधर एक और रिवायत, हजरत उम्मे सलमा से रिवायत है रजी अल्लाह ताला अन्हा से, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने घर में एक बांदी देखी जिसके चेहरे पर फोड़ा था। आपने फरमाया इसे दम करो, इसे नजर लगी है। तो फरमाया कि आपने उसको फरमाया वो सुफा था, सुफा। तो फरमाया सुफा से मुराद जिन्नाती नजर है, और जिन्नात की नजरें इस कदर तेज होती हैं कि नेजों की नोकों से ज्यादा तेज होते हैं। मैंने पिछली दफा रिवायत एक सहाबी के बारे में, उन्होंने एक बिल में पेशाब किया तो जिन्नात ने कहा कि हमने 2 तीर 2 नेजे मारे हैं जिनको इनके दिल के पार हो गए और वहीं फौत हो गए। जिन्नात की नजर इस कदर तेज है कि नेजों की नोकें भी उससे ज्यादा तेज नहीं हो सकती। जिन्नात की नजर, जिन्नात की नजर। अब जिन्नात की नजर की अगली रिवायत देखें। अबू हुरैरा फरमाते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हु, आका ने फरमाया कि नजर हक है, क्यों? उसके साथ शैतान और बनी आदम का हसद है। शैतानी कुव्वतें, जिन्नाती कुव्वतें हसन की बुनियाद, हसद की बुनियाद पे आदम पे नजर बद लगाएंगी। किस बुनियाद पे? हसद की बुनियाद। जिन्नात की नजर बद, शयातीन की नजर बद हक है। हल कहां से लेंगे? हाँ भाई, इसका हल कहां से लेंगे? अब एक और अजीब बात बताऊं। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक खूबसूरत बच्चे को देखा, पर मैं इसकी थोड़ी पर स्याह दाग लगा दो नजर ना लगे। काले निशान लगाती थी पुरानी माइयां। हजरत उस्मान ने फरमाया इसकी थोड़ी पर क्या ना लगा दो? स्याह दाग लगा दो, यानी स्याह कोई सुरमे का किसी चीज का निशान लगा दो ताकि इसे नजर न लगे। उस्मान ने फरमाया, उस्मान ने फरमाया। और इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नजर का लग जाना बरहक है, नजर का लग जाना बरहक है। दूसरी फिर फरमाया ये बुलंदी वाले को भी नीचे उतार देती है। कोई उरूज और कमाल में बंदा पहुंच चुका है, दौलत में, इज्जत में, वकार में, सेहत में, शान और शौकत में, उसको भी नीचे गिरा देती है। नजर का लग जाना इतना बरहक है। 2 दफा फरमाया हुजूर ने कि नजर का लग जाना बरहक है, नजर का लग जाना बरहक है, और ये बुलंदी वाले को भी नीचे उतार देती है। जो बुलंदी पे होता है उसको भी पस्ती में डाल देती है। और एक रिवायत में है नजर लगना आदमी को तड़पा देता है। जब नजर बंदे को लगती है तो आदमी तड़प जाता है। एक और रिवायत मैंने बयान की है, जब नजर लगती है आदमी तड़प जाता है। एक और रिवायत है, एक और रिवायत है बड़ी, सैयद जलालुद्दीन सयूती की जामिल कबीर में है, इस्फहानी अबू नईम की, और कि फरमाया नजर बद आदमी को कब्र और ऊंट को हांडी में पहुंचा देती है। नजर बद आदमी को कब्र और ऊंट को हांडी में पहुंचा देती है। आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं नजर बद लगाने वाले से कहा जाता था उस दौर में वुजू कर, फिर वुजू वाले पानी से उस बंदे को गुस्ल दिया जाता था, जिसको नजर लगती थी वो ठीक हो जाता था। वुजू कर। मैं आज आपको एक वुजू का गुर बताता हूं। जो बंदा वुजू करता है, गौर से सुनिएगा, ये वुजू वाली बात भी उधार हो गई और वो दम हजरत जाफिर वाली भी उधार होगी। मैं रिवायात 2-3 हैं, पढ़ के फिर मैं वुजू। उर्वा बिन जुबैर फरमाते हैं उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास दाखिल हुए इस हाल में कि घर में बच्चा रो रहा था। उन्होंने फरमाया हुजूर ने
यकीनन इसे नजर बद लग गई है। और वह कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम इसे नजर बद का दम क्यों नहीं कराते? क्यों हुजूर ने फरमा दिया नजर बद है तो होगी। बच्चा रो रहा था, उसको नजर बद लगी हुई थी, नजर बद लगी हुई। वुजू जो आप करते हैं ना, ये वुजू करते हैं, ये वुजू जिस्म में कितनी नजरें बदे आपकी धो देता है। के सिलसिले पे या अल्लाह मेरी बैत को कबूल फरमा। 3 तस्बीहात नमाज तिलावत का एहतमाम करते रहें, अपने हलाल हराम जायज नाजायज पे बहुत ज्यादा नजर रखें, और सबसे ज्यादा फायदा उससे होता है जो राब्ते में रहता है। हम सब राब्ते के मोहताज हैं, हम सब राब्ते के मोहताज हैं, और अल्लाह पाक हमें अपनी खैरों में, बरकतों में, रहमतों में रखे। और इंशाअल्लाह बहुत एहतियात करें। ये 70 दुख वाली किताब बहुत से लोगों ने बेचना शुरू कर दी है, ऐसा ना हो ये रिस्क तो उनको खा जाएगा। जो पैसे जो मिलेंगे उनकी तो नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। उनको समझाएं, एहतियात करें कि ये तो खुदा ना खास्ता इसका अगर एक पैसा भी मिला तो उनकी तो नस्लें बर्बाद, बीमारियां, दुख, तकलीफें होंगी। लड्डू बनाने और पैक करने के लिए पूरा हफ्ता हमारे पास अहबाब तो लड्डू बनाने और पैक करने के लिए तस्बीह खाने जरूर आया करें। वो हाथ खुशकिस्मत हैं जिन हाथों से अल्लाह की मखलूक खाएगी। अब दरूद पाक शिफा पढ़ेंगे और हम सूरत इखलास शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अब डूब के सूरत इखलास पढ़ेंगे, फिर मैं अल्लाह समद की ज़रबें लगाएंगे और बहुत बावाज़ बुलंद, फिर अल्लाह समद के बाद फिर इंशाअल्लाह दुआ होगी, मुराकबा होगा। तो अभी डूब के पूरी तवज्जो के साथ सूरत इखलास पढ़ना शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, अल्लाहुस समद, अल्लाहुस समद, अल्लाहुस समद, अल्लाहुस समद, अल्लाहुस समद। डूब के पढ़ें, जज्बों से पढ़ें, जज्बों से पढ़ें, जज्बों से पढ़ें, विजदान से पढ़ें। इतना बड़ा मजमा कबूलियत की दलील है, कबूलियत की घड़ियां हैं। अल्लाहुस समद, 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 अल्लाहुस समद। अल्लाह समद, अल्लाह समद, अल्लाह समद,
اللہ الصمد آمین. یا اول الاولین و یا خیر الاخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا کرم الاکرمین یا جواد الاجودین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا عزیز یا غفار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین. اللہم واقعتاً کواقعت الولید اللہم استر عوراتنا وآمن رواتنا اللہم اکفنہم بما شئت بمن شئت وکیف شئت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ ہماری آمین قبول فرما. اس سورت اخلاص کی ساری برکتیں عطا فرما، چاشت کی برکتیں عطا فرما، خیریں عطا فرما، نسلوں میں پوری امت میں عطا فرما، نسل در نسل ساری انسانیت میں عطا فرما. اے اللہ اس شخص کو بھی عطا فرما جو تجھے نہیں جانتا، اس شخص کو عطا فرما جو تیرے حبیب کو نہیں جانتا، اس شخص کو بھی عطا فرما جسے خبر نہیں میں دنیا میں کیوں آیا ہوں. اے اللہ سب کو اس کی خیریں عطا فرما، سب کو اس کی برکتیں عطا فرما، سب کو اس کی عنایات کی بارش کر دے، برکت کی بارش کر دے، رزق کی بارش کر دے، صحت کی بارش کر دے، اپنی مغفرت کی بارش کر دے، اپنی حفاظت کی بارش کر دے، اپنی عطاؤں کو متوجہ فرما دے، رحم فرما دے، کرم فرما دے. بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، محرومی سے بچا، ذلت علت قلت سے بچا. ہماری ساری دعائیں محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. اے اللہ اتنا بڑا مجمع ہے، تو اس مجمع کی آہیں بھی جانے، درد بھی جانے، اے اللہ تو غم بھی جانے. یا اللہ ان کے آنسوں بھی تیری خاطر ہیں، ان کے قدم تیرے لیے اٹھے ہیں. اے اللہ تجھے چاہنے آئے ہیں، تجھ سے ضرورتیں پوری کرانے آئے ہیں. ان کے آنسوں کو دیکھ لے، ہمارے غم کو دیکھ لے، ہمارے تنہائیوں کو دیکھ لے. اور دجال کے فتنوں میں ہم پیدا ہوئے میرا مولا،
ہم قرون اولا میں پیدا نہیں ہوئے، ہم نے اہل بیت صحابہ کو نہیں دیکھا، ہم نے جبریل کو اترتے نہیں دیکھا، ہم نے تیرے حبیب کو نہیں دیکھا۔ اے اللہ ہم نے تو ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا دیکھا۔ اے اندھیروں میں اجالا کرنے والے، اے شاموں کو صبح میں بدلنے والے، اے دھوپ کی کڑی چھاؤں میں سایہ دینے والے، اے ٹھنڈے گھونٹ دینے والے، اے کلیجوں کو تسلیاں دینے والے، اے ریبائل کے رب، ریبائل کے رب، ریبائل کے رب، اپنے فرشتے کو حکم دے، ہمارے دلوں کو ٹھنڈک دے، ہمیں زندگی کا چین دے، ہمیں خیر کی خبریں دے، ہمارے سفروں میں خیر بھر دے، ہماری زندگی میں خیر بھر دے، ہمارے گھروں میں خیر بھر دے، بے اولادوں کی جھولیاں بھر دے، بے اولادوں کی جھولیاں بھر دے، بے گھروں کو گھر دے دے، بے دروں کو در دے دے، بے سہاروں کو سہارا دے دے، مریضوں کو شفا دے دے، جادو جنات کے ڈسوں کو صحت دے دے، عافیت دے دے، حسد سے بچا، نظر بد سے بچا، دشمن کے شر سے بچا، انسان اور جنات کے شر سے بچا، کتوں اور بندروں کے شر سے بچا، اپنی رحمت اور عافیت کی چھاؤں دے دے، عطا دے دے۔ ان شانئک هو الابتر، ان شانئک هو الابتر، ان شانئک هو الابتر۔ کرم کر دے، رحم کر دے، اس سارے مجمع کی دعائیں قبول فرما، آہیں قبول فرما، ہمارے بادشاہوں کی خیر کر دے، وزیروں مشیروں فقیروں امیروں کی خیر کر دے، ہماری چھاونیوں ایوانوں اور اے اللہ بازاروں اور بچیوں اور نیکوں اور بوڑھوں کی خیر کر دے، اے اللہ ہماری وردیوں کی خیر کر دے، سب کی خیر سب کا بھلا، سب کی خیر سب کا بھلا، سب کی خیر سب کا بھلا۔ جو فوت ہو گئے ان کی مغفرت کر گئے، ان قریب آنے والے ہیں خاتمہ ایمان پہ کر دے، ذلت کی موت سے بچا، عافیت عزت کی اور ایمان کی موت عطا فرما، تسبیح خانے کو دائیں بائیں سے وسعت دے دے، اہل لوگوں کو متوجہ فرما دے، خیروں کو متوجہ فرما دے، برکتوں کو متوجہ فرما دے، ہماری ضرورتیں غیب سے پوری کر دے، کبھی بھکاری نہ بنا، محتاج نہ بنا، اپنے در کا منگتا بنا، اپنے در کا بھکاری بنا، اپنے در کا محتاج بنا۔ آمین کو بھی آمین عطا فرما، قبولیت کو بھی قبولیت عطا فرما، رحم کر دے، رحم کر دے، رحم کر دے، آمین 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 آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ۔ یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، یا ذا الجلال والاکرام۔ اللہ اس سورۃ اخلاص کو قبول فرما لے، اس کے نور اس کی برکتیں ہمیں عطا فرما، ہماری امت کو پوری امت کو عطا فرما، ہماری نسلوں کو عطا فرما، اس کا نور اس کی برکتیں عطا فرما، اس کا نور اس کی برکتیں عطا فرما، اس کی خیریں عطا فرما، اس کی عطائیں عطا فرما، اس کی برکتوں میں برکت، برکتوں میں برکت، برکتوں میں برکت عطا فرما۔ اے سخی آقا ہمیں محروم نہ فرما، ہماری کسی خطا گناہ کی وجہ سے محروم نہ فرما، ہماری کسی خطا گناہ کی وجہ سے محروم نہ فرما، ہماری دنیا بہتر کر دے، ہماری آخرت بہتر کر دے، اور دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری کر دے۔ سخی کسی در کا محتاج بھکاری نہ بنا، اپنے در کا منگتا اور محتاج بنا، اپنے در کا منگتا اور محتاج بنا۔ یا اللہ تسبیح خانے کو دائیں بائیں سے وسعت عطا فرما، ہر فتنوں سے بچا، ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما، کسی کا فقیر منگتا محتاج نہ بنا، اپنے در کا منگتا اپنے در کا فقیر بنا۔ الہی آنے والوں کی جھولیاں بھر دے، آنے والوں کی جھولیاں بھر دے، آنے والوں کی منتیں پوری کر دے، مرادیں پوری کر دے، مشکلیں حل کر دے، ناکامیاں دور کر دے، سخی غیب سے ہماری ضرورتیں پوری کر دے، ہماری ہر مشکل ختم کر دے۔ اے اللہ ہر آمین کو قبول فرما، آمین کی آمین کو قبول فرما۔
بچوں کو بوڑھوں کی آمین قبول فرما، فرشتوں کی آمین قبول فرما، نیک صالح جنات کی آمین قبول فرما، ہمیں محرومی سے بچا، ہماری مشکلیں آسان فرما، کوئی بھی خالی نہ جائے۔ اللہ اپنے غیب کے خزانے سے سورۃ اخلاص کی برکت اور اس مجمع کی برکت سے سب کی آسیں پوری کر دے، امیدیں پوری کر دے، دعائیں قبول کر دے، آہیں قبول کر دے۔ اے اللہ بے گھروں کو گھر دے دے، بے دروں کو در دے دے، بے سہاروں کو سہارا دے دے، ہماری حاضری قبول کر لے، ہماری مشکلیں حل کر دے، ہماری ناکامیاں دور کر دے۔ اے آمین کو قبول فرمانے والے اللہ، اس مجمع کے ایک ایک بندے کے روئے روئے میں جتنے درد ہیں، غم ہیں، جادو اثرات بندشیں ہیں، ناکامیاں مشکلیں پریشانی ہیں، اللہ روئے روئے میں سے انگ انگ میں سے وہ چن لے اور چن لے، اور اس میں نور راحتیں بھر دے، اس میں برکت عافیتیں بھر دے، اس میں کرم اور عطائیں دے دے، ہماری ہر مشکل دور کر دے، ہماری ہر پریشانی دور کر دے، ہمارے سارے غم دور کر دے، اور آمین کہنے والوں کو بھی عطا فرما، سننے والوں کو بھی عطا فرما، دیکھنے والوں کو بھی عطا فرما، بس عطا فرما، بس عطا فرما، بس عطا فرما، اور محرومی سے بچا، دنیا آخرت کی ساری عزتیں، برکتیں، راحتیں، رحمتیں عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخل الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ